इंतखाबात के बाद हुकूमतों की तश्कील का अमल जारी है। पंजाब और सिंध में वज़राए आला हल्फ उठा चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान असेंबलियों के इजलास हो चुके हैं, जबकि वफाक में नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाने का ऐलान कर चुकी है। ताहम MQM वफाक की हुकूमत का हिस्सा होगी या नहीं होगी, इस हवाले से अभी भी इबहाम बरकरार है। MQM की नून लीग से इस बारे में कई मुलाकातें हो चुकी हैं, लेकिन अब तक कोई वाज़ेह ऐलान सामने नहीं आ सका है। और इसी माहौल में MQM से मुतालिक 2 ऑडियो लीक्स भी सामने आ गई हैं। पहली ऑडियो लीक MQM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल की है, जो कल सामने आई थी, और फिर आज MQM से ताल्लुक़ रखने वाले गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की भी ऑडियो सामने आ गई है। पहली ऑडियो में मुस्तफ़ा कमाल MQM की राब्ता कमेटी को नून लीग से मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग देते हुए कह रहे हैं कि नून लीग ने पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात पर एतमाद में नहीं लिया। उल्टा कहा कि पीपल्स पार्टी कहती है कि MQM का मैंडेट 100% जाली है, इसलिए MQM से बात करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम मीटिंग करने जब वहाँ पे गए तो ऐसा लगता है कि जब हम जो है कमरा खोल कर घुस गए बस कमरे में, जब आप नजर आ जाते हैं कमरे में तो बोला था भाई जो बैठ भी जाओ, तो कोई मूड नहीं था हमसे मीटिंग करने का। वहाँ में हमने इंगेज कर लिया है, इस हवाले से मीटिंग हुई। कह रही है कि पीपल्स पार्टी कह रही है कि हमारा 100% मैंडेट जाए। पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि PMLN और पीपल्स पार्टी मिलाकर नंबर पूरे तो MQM को बाहर निकालने की जरूरत नहीं है। इसके बाद आज गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की ऑडियो भी लीक हो गई है, जिसमें कामरान टिसोरी कह रहे हैं कि हुकूमत में शामिल होने के बदले एक वजारत दे रहे हैं, वो गवर्नर सिंध भी अपना ला रहे हैं। कुछ मिले भी नहीं और हुकूमत में गए तो हशर और बुरा होने वाला है। ये भी सुना दिया कि अगर हमारा 100% वाला है तो लोग ये भी कह रहे हैं कि SCP पार्टीज मौजूद है, उन्हीं की तरफ हमारा इशारा था कि उनका 200% जाली है। दोनों पार्टियां आपस में मिली हैं, उनके नंबर पूरे हो गए। पीपल्स पार्टी उनको ये प्रेशर कर रही है कि जो सिंध की गवर्नरशिप है वो MQM को नाम हो, और अगर वो भी तो वो नाम हो जो वो में डाल रहे हैं। और एक नाम उन्होंने खालिद भाई को दिया भी है, खालिद भाई चाहे तो बता दें। अगर हम साथ दें भी और वो गुनाह बेलज्जत वाली बात है कि कुछ मिले भी नहीं, वजारतों में भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिले, गवर्नरशिप भी वो अपनी करवा लें और हम हुकूमत का हिस्सा भी हो, वोट भी दें, तो फिर हमारा हशर और बुरा होने वाला है। मुस्तफ़ा कमाल ने अपनी ऑडियो की तस्दीक करते हुए कहा था कि ऑडियो लीक होने से वाज़ेह हो गया कि MQM लंदन के लोग अब भी राब्ता कमेटी में मौजूद हैं। ऑडियो लीक होने से उस शख्स का पता चल गया है जिसको तलाश कर रहे थे। बाद में गवर्नर सिंध के तर्जुमान ने भी तस्दीक की कि मीडिया में गर्दिश करने वाली ऑडियो में आवाज़ गवर्नर सिंध की है, लेकिन इस ऑडियो में कुछ चीज़ों को एडिट करके सियाक़ व सबाक़ से हटकर बयान किया गया है। सीनियर डिप्टी कन्वीनर MQM मुस्तफ़ा कमाल इस बारे में तफसील बता चुके हैं। यानी मुस्तफ़ा कमाल और कामरान टिसोरी दोनों अपनी अपनी ऑडियोज़ की तस्दीक कर रहे हैं, जिससे ये बात साबित हो रही है कि MQM को हुकूमत में शामिल करने के हवाले से नून लीग और पीपल्स पार्टी ने सर्द महरी का रवैया अपनाया हुआ है। और MQM कराची और हैदराबाद से 17 नशिस्तें जीतने के बावजूद अपोजिशन में बैठेगी या हुकूमत में जाएगी। हमारे साथ मौजूद है सरबराह MQM पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। खालिद साहब, बताइएगा कि क्या एग्जैक्टली आप लोगों की स्ट्रैटेजी है? वाज़ेह नज़र आ रहा है दोनों की ऑडियो लीक से कि काफ़ी सर्द महरी का सामना है, ना कोई अच्छा वेलकमिंग एटीट्यूड, ना पीपल्स पार्टी आपका मैंडेट तस्लीम कर रही है, ना उन्हें ज़रूरत है उन दोनों को आपकी हुकूमत में। देखिए, एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना एक मौक़िफ़ हो सकता है सिंध में, उसको उनका और हमारा एक पूरी तारीख़ है जिसमें तलख़ियाँ भी हैं और वादे और वादों की खिलाफ वर्जी भी है। तो उसके तनाजुर में वो अपना एक मौक़िफ़ रखते हैं। वो ज़ाहिर उनको ये लगता होगा कि जब उनके और पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नंबर्स दोनों के मिलके पूरे होते तो MQM की ज़रूरत नहीं है, उनका था। नहीं, मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग का भी ये ख्याल है। और मीटिंग इस तरह के मज़ाकरात में मामलात ऊपर नीचे होते रहते हैं, और हम में से बहुत सारे लोगों ने वहाँ पर अपने उस मज़ाकरात में अपनी फीलिंग्स का भी इजहार किया ना, कि उनको लगता है कि ये सूरत हाल है। तो उसके बाद अब मामला इस तरह भी नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने, तो जब हम इब्तिदाई तौर पर भी बात करने गए थे तो ख़ुद उनकी जो आला क़यादत थी उन्होंने कहा था आप एक स्ट्रेटजिक पार्टनर हैं हमारे, और हमारा एक तवील साथ लेके चलने का इरादा हम भी रखते हैं। और मगर मुस्तफ़ा कमाल साहब की बातों से तो लग रहा है जैसे कोई बहुत, जब आप लोग चले गए तो बहुत कोई वेलकमिंग एटीट्यूड नहीं था, जैसे बस आ गए हो तो बैठ जाओ वाला एटीट्यूड था नून लीग का भी जब आप लोग गए। हाँ, लेकिन वो अच्छा सारी चीज़ें तो नहीं आई ना। बाद में एक अच्छी मीटिंग भी नहीं लोगों की हुई है लाहौर के अंदर, और जिसमें मुस्लिम लीग वाले भी मुतमईन थे और MQM की टीम भी मुतमईन थी। लेकिन इब्तिदाई तौर पर ये फीलिंग डेवलप हो सकती है। अच्छा, जहाँ तक शाज़िब बात ये है कि हमने बहुत शुरू में कहा था ना कि हमारे नंबर्स अगर ज़रूरी हुए
تو ہم جمہوریت کو بچانے کے لیے غیر مشروط طور پر پاکستان کی جمہوریت کو بچانے کے لیے اپنا رول ادا کریں گے۔ اب ابھی تو یہ فیصلہ ہمیں بھی کرنا ہے، مسلم لیگ نے بھی کرنا ہے، ان کو ہماری ضرورت ہے یا نہیں ہے، ہمیں ان کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، اور یہ ابھی آنے والے چند دنوں میں یہ وضاحت کے ساتھ ہم بتا پائیں گے۔ ویسے مگر جو کامران ٹیسوری صاحب کی ہے وہ تو گناہ بے لذت کہہ رہے ہیں کہ ایک آدھ وزارت مل جائے گی، گورنری بھی آپ سے واپس لے لی جائے گی، تو پھر گناہ بے لذت ہوگا، فائدہ کیا ہوگا؟ نہیں، اصل بات تو یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے تو ابھی تک وزارتوں کی کوئی شرط رکھی بھی نہیں تھی نا کہ ہمیں آپ وزارت دیں گے، کتنی دیں گے۔ جب یہ بات آگے بڑھتی ہے تعاون کی تو پھر کیا اسٹرکچر بنتا ہے، اس پہ یہ بات ہوتی ہے۔ ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ بھئی ہم کون سی وزارتوں کو چلانے کا تجربہ رکھتے ہیں، یا کون سی وزارتیں جو وہاں سے ہم جیتے ہیں وہاں کے لوگوں کے مسائل سے ریلیونسی ہے اس کی۔ تو یہ بھی بڑے ابتدائی مذاکرات میں یہ ہوتا ہے، دیر سے شروع ہوئے ہوں ہمارے درمیان، ایک بڑے گیپ سے شروع ہوئے ہوں، لیکن ابتدائی مذاکرات ہی ہوئے تھے۔ اس کو بھی شیپ اپ ہونا ہے۔ مجھے تو امید ہے ایم کیو ایم بڑی پازیٹیو ہے، حکومت میں شامل ہونے کی بات نہیں کر رہا میں، حکومت کا ساتھ دینے کے لیے، جمہوریت کو بچانے کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے اور آگے بڑھ کے چلنے کے لیے۔ اس میں کتنی وزارتیں گناہ باللذت جناب، ان وزارتوں کے لیے تو ہم نہیں جاتے۔ ہاں یہ بڑا ضروری ہے کہ جب آپ گورنمنٹ حکومتوں کا حصہ بنتے ہیں تو آپ کا جو ووٹر ہوتا ہے وہ آپ سے توقعات رکھتا ہے، تو ہمیں پھر دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم صرف جمہوریت کو بچانے کے لیے حکومتوں میں، پہلے بھی 2013 میں ہم 24 لوگ تھے، ہم نے وزیر اعظم کے لیے بھی ووٹ دیا پاکستان مسلم لیگ کو، اور ہم نے ان کے اسپیکر کے لیے بھی ووٹ دیا، تو ان کے نمبرز پورے تھے، تو ہم نے اپوزیشن میں ہم بیٹھے رہے اور تعمیری تنقید بھی کرتے رہے، اور جہاں جہاں ضرورت پڑتی رہی۔ تو آنے والے وقت میں ہمارا رویہ کیا ہوگا، ہمیں امید ہے کہ پازیٹیو ہوگا۔ یعنی کہ آپ نے بھی یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ مسلم لیگ کی اکثریت آپ حکومت میں جائیں گے نہیں جائیں گے، یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا، مگر یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ وزیر اعظم کو ووٹ دے دیں گے۔ ابھی تو مذاکرات چل رہے ہیں نا، ابھی تو مذاکرات چل رہے ہیں نا، تو شکل بن جائے گی۔ نہ ہم زبردستی جانا چاہتے ہیں، نہ وہ ان کی طرف سے کوئی انکار آیا ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ اس وقت پاکستان میں جو صورتحال ہے اس میں صرف اندازوں سے ہم ایسی غلط فہمیاں پیدا کر دیں جس سے کہ مشکلات ہوں پھر جمہوریت کو۔ میں تو بڑا پر امید ہوں کوئی ایسا راستہ نکلے گا، راستہ جو ہے تعاون کا ہونا چاہیے، وہ کابینہ سے گزر کے جانا بڑا ضروری نہیں ہے اس تعاون کو۔ ویسا مگر ایسا لگ رہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ آپ کا مینڈیٹ نہیں مان رہی ہے، اور جو نون لیگ ہے وہ نہ صرف آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ کولیشن میں نہیں لانا چاہ رہی ہے، انہیں لگ رہا ہے کہ جو ہے ضرورت نہیں ہے آپ کی، تو پھر ایسے میں کیا بارگیننگ پوزیشن ہے آپ کے پاس؟ ایم کیو ایم نے 2013 میں تو 19 سیٹیں جیتی تھی نا، اب 17 جیتی ہیں۔ 2018 میں تو الیکشن میں جو ووٹ پڑے تھے وہ کاؤنٹ ہی نہیں ہوئے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو 2 یا 3 سیٹوں سے زیادہ، یا 1 سیٹ یا 2 سیٹ یا 3 سیٹوں سے زیادہ ملی ہی نہیں تھی کراچی میں اب کے لیے۔ وہ سوال ہے، کراچی میں آپ نے 15 سال کے اقتدار کے ذریعے جو آپ نے اپنا انفلوئنس اور اپنی جڑیں مضبوط کیے، وہ آپ کا مینڈیٹ، کراچی کا مینڈیٹ آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے جو ریفلیکٹ ہو رہا ہے 7 سیٹوں کا، وہ غلط مینڈیٹ ہے۔ ہمارا مینڈیٹ تو رہا ہے، اور یہ 30-35 سال سے رہا ہے، اچانک تو نہیں ملا کہ اچانک ہم جیت گئے ہوں۔ تو لیکن ہر سیاسی جماعت کو یہ حق ہے کہ دوسرے کے مینڈیٹ کے اوپر سوال اٹھائے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اچھی اور تعمیری اور صحت مندانہ رویہ نہیں ہے۔ اور خیر صاحب، آپ کو کیا یہ بتایا گیا ان کی طرف سے کہ گورنر کون ہوں گے؟ کیونکہ اس کا اختیار پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو دیا گیا، نون لیگ تو ہوں گے ٹیسوری صاحب یا نہیں ہوں گے؟ نون لیگ اپنا گورنر لگانے جا رہی ہے؟ نون لیگ یہ نون لیگ ایکچولی نون لیگ نے طے کرنا ہے نا، ہم نے تو ابھی اس پہ کوئی بات بھی نہیں کی ہے سچ کہ گورنر چاہیے ہمیں یا ہمیں وزارتیں چاہیے، ہم نے تو بات ہی نہیں کی ہے۔ اور کیونکہ ایم کیو ایم کے گورنر یہاں موجود تھے تو اس لیے بھی سوال نہیں اٹھتا تھا۔ تو ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی چاہتی ہو کہ مخاصمت کا ایک جو دور ہے اس کی وجہ سے، کسی وجہ سے بھی میں کہ بھائی ایم کیو ایم کا گورنر نہیں ہونا چاہیے، ان کی رائے، پاکستان مسلم لیگ نون کی بھی رائے میں معلوم ہو جائے گی
پھر ہم طے کر لیں گے. اچھا مگر نون لیگ کے پاس نہ اختیار گورنر کا مطالبہ مشروط ہے، نہ ہماری طرف سے گورنر کا کوئی مطالبہ مشروط ہے، نہ وزارتوں کا کوئی مطالبہ مشروط ہے تعاون کے لیے. مصطفیٰ کمال صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ کامران ٹیسوری اچھا کام کر رہے ہیں، انہیں گورنر رہنا چاہیے. صحیح، یہ رائے ہم سب کی ہو سکتی ہے نا، تو لیکن اس کو مشروط بنانا الگ چیز ہے.